अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम जमात हश्तुम समाज इल्म का एक और बाब दस्तूर हिंद बाब नंबर 13 के अहम नुकात देखेंगे। दस्तूर हिंद तमाम उसूल व ज़वाबित को एक किताब में तहरीर किया गया जो दस्तूर कहलाता है। दस्तूर उसूलों का मजमुआ होता है जो ये बतलाते हैं कि मुल्क की हुकूमत कैसे चलाई जाए, क़ानून कैसे बनाए जाए या इनमें कैसे तरमीम की जाए, शहरियों का मुल्क में क्या रोल होगा, इनके क्या हुकूक़ होंगे वगैरह। अक्सर रहनुमाओं ने इस बात को कबूल किया कि आज़ाद हिंदुस्तान को जमहूरी उसूलों के मुताबिक चलाया जाना चाहिए, जिसमें क़ानून की निगाह में सब बराबर हो और इनके लिए चंद बुनियादी हुकूक़ अता किए जाएँ। दूसरा, आम बालिग़ रायदही के उसूल की बुनियाद पर आम इंतख़ाबात के ज़रिए हुकूमत की तश्कील की जाए। आज़ादी से कबल भी 1928 ईस्वी में मोतीलाल नेहरू और इंडियन नेशनल कांग्रेस के दीगर 8 लीडरों ने मिलकर हिंदुस्तान के लिए एक दस्तूर मुरत्तिब किया। 1931 ईस्वी में इंडियन नेशनल कांग्रेस ने अपने कराची इजलास में हिंदुस्तान का दस्तूर कैसे हो, इन दोनों मसौदों में आम बालिग़ रायदही, हक़ आज़ादी और मसावात हक़ीक़तों के हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ पर जोर दिया गया। इस इजलास की सदारत सरदार पटेल ने की, जो 26 ता 31 मार्च 1931 तक चलता रहा। चीन और रूस के सोशलिस्ट इनक़लाबात ने कई हिंदुस्तानियों को मुतासिर किया। अंग्रेज़ों ने चुनिंदा तबक़ात को वोट देने का हक़ दिया था। 1937 में सूबाई मजालिस, क़ानूनसाज़ और वज़ारतों के लिए मुल्क भर में इंतख़ाबात कराए गए। दस्तूर की तैयारी मुंतखब नुमाइंदों की एक मजलिस के ज़रिए अमल में आई जो दस्तूर साज असम्बली कहलाती है। दस्तूर साज असम्बली के लिए जुलाई 1946 ईस्वी में इंतख़ाबात मुनक़्क़िद हुए और इसका पहला इजलास दिसंबर 1946 ईस्वी में हुआ। अगस्त 1947 में मुल्क की तक़सीम के साथ ही दस्तूर साज असम्बली भी हिंदुस्तान के दस्तूर साज असम्बली और पाकिस्तान की दस्तूर साज असम्बली में तक़सीम हो गई। हिंदुस्तान की दस्तूर साज असम्बली में 299 अरकान थे। दस्तूर साज असम्बली ने 1949 26 नवंबर को दस्तूर को मंजूर किया, लेकिन दस्तूर को 26 जनवरी 1950 से नाफिज किया गया। ये एक अहम पॉइंट है। दस्तूर साज असम्बली ने 26 नवंबर 1949 को दस्तूर मंजूर किया। दस्तूर साज असम्बली के अक्सर अरकान इस वक्त मौजूद सूबाई क़ानून साज मजालिस के अरकान की जानिब से मुंतखब किए गए थे। अरकान की अक्सरियत इंडियन नेशनल कांग्रेस की थी और चंद अरकान दूसरी पार्टियों से थे, जैसे डॉक्टर B.R. अम्बेडकर वगैरह। आइए बढ़ते हैं और देखते हैं इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स। दस्तूर साज असम्बली में 15 खातून अरकान थी। मोहतरमा दुर्गाबाई देशमुख भी इसमें एक थी। सबसे पहले चंद बुनियादी उसूलों, जैसे हिंदुस्तान एक मुख्तदर आला जमहूरिया रहेगा, इसमें कई खुद मुख्तार रियासतें होगी, वो जमहूरियत पर कारबंद रहेगा, वो शहरियों के लिए इंसाफ, मसावात और आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़ करेगा, अक़लियतों, क़बाइल, कुचले हुए तबक़ात के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा और ये कि हिंदुस्तान अमन आलम और बनी नौ इंसान की फलाह बहबूद के लिए जद्दोजहद करेगा। ऐसे क़रारदार मक़ासिद ऑब्जेक्टिव रेज़ोल्यूशन कहा जाता है, यानी ये क़रारदारें मंजूर की गई दस्तूर बनाने से पहले, जिसका मकसद यही था कि दस्तूर में तमाम लोगों की तमाम तबक़ाती नुमाइंदगी हो। इसको जवाहरलाल नेहरू ने पहले वज़ीर आज़म ने पेश किया। मसौदा कमेटी की सदारत डॉक्टर B.R. अम्बेडकर को सौंपी गई। ज़ायद 2000 तरमीमात दस्तूर के मसौदे में किए गए। 3 साल के अरसे में तकरीबन 114 दिन बहस व मुबाहिस मुनक़्क़िद किए गए। दस्तूर असम्बली में इलस्ट्रेटर मसौदे पर अपने दस्तखत किए। दस्तूर असम्बली में कहा गया हर लफ्ज़ रिकॉर्ड किया गया और महफूज किया गया। इन मुबाहिस को दस्तूर असम्बली के मुबाहिस का नाम दिया गया। 1931 में गांधी जी ने ख्याल जाहिर किया कि हिंदुस्तान के दस्तूर को क्या करना चाहिए। मैं एक ऐसे दस्तूर की जद्दोजहद करना चाहता हूँ जो हिंदुस्तान को हर किस्म की
غلامی اور بندشوں سے آزاد کرائے۔ میں ایک ایسے ہندوستان کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں جس کا ہر غریب ترین شہری بھی یہ محسوس کرے کہ وہ اس ملک کا باشندہ ہے اور وہ اس کا ملک ہے جس کی تعمیر میں اس کی بھی مؤثر رائے رہی ہو۔ امبیڈکر نے عدم مساوات کے خاتمے کے لیے اپنے خیالات منفرد انداز میں پیش کیے، جیسا کہ مستقبل کوئی آرام و آسائش کا مرحلہ نہیں ہے بلکہ ہر ایک جد و جہد مسلسل کا تقاضا کرتا ہے تاکہ ہم کئی بار کیے گئے عہدوں پلیجز کی تکمیل کر سکیں اور اس عہد کی بھی جو آج ہم کرنے جا رہے ہیں۔ یہ جواہر لال نہرو کے الفاظ ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں کچھ اصطلاحات۔ جمہوریہ، یہ مملکت کا سربراہ منتخب فرد ہوگا، بادشاہ کی مانند وراثتی موقع حاصل نہیں ہوگا، یعنی صدر جمہوریہ۔ مقتدر اعلیٰ، ہندوستان کو اپنے اندرونی اور بیرونی معاملات میں فیصلہ کرنے کا مکمل اختیار ہوگا اور وہ خود اپنے لیے قانون سازی کرے گا، کوئی بیرونی طاقت اس کے لیے قانون نہیں بنائے گی۔ یہ کچھ اصطلاحات ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں اور ایک اصطلاح۔ سوشلسٹ، دولت کی پیداوار سماجی طور پر سب لوگوں کے کام کے ذریعے ہوتی ہے، لہٰذا اس کی تقسیم بھی سب میں برابر مساوی ہونا چاہیے۔ ملک ہر قسم کی عدم مساوات کے تدارک اور خاتمے کی جدوجہد کرے گا، اسے کہتے ہیں سوشلسٹ۔ سیکولر، حکومت کسی مذہب کی بنیاد پر نہیں چلائی جائے گی، شہریوں کو کسی بھی مذہب پر عمل کرنے اور نہ کرنے کی مکمل آزادی ہوگی، حکومت کسی مذہب کی طرفداری نہیں کرے گی۔ عوامی، ایسی طرز حکومت جس میں تمام لوگوں کو مساوی سیاسی حقوق حاصل ہو، قانون سازی کرنے کا اور حکومت چلانے کے لیے وہ اپنے نمائندوں کا انتخاب کر سکے اور ان نمائندوں کو جوابدہ بنا سکے، اسے کہتے ہیں عوامی حکومت۔ انصاف، تمام شہریوں کا ان کا حق ملے اور حقوق کی ادائیگی کے سلسلے میں کسی قسم کا امتیاز اور ان کی پیدائش کی بنیاد پر یا عقیدے کی بنیاد پر یا مذہب یا سیاسی خیالات کی بنیاد پر نہیں رکھا جائے گا۔ حکومت البتہ چند خصوصی اقدامات ان لوگوں کے تحفظ کے لیے کر سکتی ہے جن کو تاریخی اعتبار سے ذات یا جنس یا فرقے کی بنیاد پر ناانصافیاں سہنا پڑا۔ مساوات، اس سے مراد یہ ہے کہ تمام عوامی عہدوں کے حصول کے موقع بلا کسی امتیاز مذہب و ذات کے سب کو دیے جائیں گے۔ اگر کسی عہدے کے لیے کوئی مخصوص قابلیت درکار ہو تو اس قابلیت کے رکھنے والے تمام افراد کو بلا کسی امتیاز موقع دستیاب رہیں گے۔ آزادی، شہریوں کو خیالات، مذہب پر عمل کرنے، نہ کرنے، اظہار خیال کرنے اور ان پر عمل کرنے کے لیے فرد اور انجمنوں یا پارٹیوں پر بیجا پابندیوں کو عائد نہیں کیا جائے گا۔ اخوت و بھائی چارگی، عوام میں یکجہتی اور اتحاد کا احساس پیدا کرنے کے لیے کسی فرد کو اس بات کی اجازت نہیں ہوگی کہ وہ اپنی ساتھی شہری کو کمتر سمجھے یا اسے اجنبی یا بیرونی خیال کرے۔ مملکتی پالیسی کے رہنما اصول میں چند خصوصی مقاصد رکھے گئے ہیں، مثلاً تعلیم کو عام کرنا، ماحول کا تحفظ کرنا، آمدنی کے عدم مساوات کو کم کرنا وغیرہ۔ اگر ہم یہ محسوس کریں کہ کوئی حکومت رہنما اصول پر عمل درآمد نہیں کر رہی ہے تو اس پر عدالت میں مقدمہ دائر نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ رہنما اصول ہے، فرائض نہیں۔ حقوق کی دستور ہند میں ضمانت دی گئی ہے، شہری عدالتوں سے رجوع ہو سکتے ہیں اگر بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہو۔ ملک پر حکومت کرنے کے لیے ادارہ جاتی بندوبست کارکرد بھی دستور میں کیا گیا ہے، کا ذکر بھی دستور میں کیا گیا ہے۔ پارلیمنٹ عوام کے نمائندوں کی مجلس ہوتی ہے جو قانون سازی کرتی ہے۔ پارلیمنٹ کے ارکان میں سے چند ارکان حکومت تشکیل کرتے ہیں اور پارلیمنٹ کے بنائے ہوئے قوانین کو نافذ کرتے ہیں، اور پارلیمنٹ کے بنائے ہوئے قوانین کو نافذ کرتے وقت وہ پارلیمنٹ کے آگے جوابدہ ہوتے ہیں۔ ملک کا حقیقی حکمراں کابینہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے جس کا سربراہ وزیر اعظم ہوتا ہے۔ حکومت کا روایتی سربراہ صدر جمہوریہ ہوتا ہے، یعنی برائے نام۔ ہمارے ملک میں وفاقی نظام قائم ہے، سارا ملک کئی چھوٹی بڑی ریاستوں پر مشتمل ایک یونین سمجھا جاتا ہے۔ مرکزی حکومت پارلیمنٹ کے آگے اور ریاستی حکومتیں اپنے ریاستی اسمبلیوں کے آگے جوابدہ ہوتی ہے۔
मरकज़ी पार्लियामेंट 2 ऐवान लोक सभा और राज्य सभा होते हैं। लोक सभा के अरकान को हिंदुस्तान के तमाम अवाम मुंतखब करते हैं, जबकि राज्यसभा के अरकान की जानिब से मुंतखब किए जाते हैं, यानी बिलराज तौर पर। हमारे पास 6 दर्जाती जमहूरियत है। मुल्क की सतह पर पार्लियामेंट, रियासती सतह पर असम्बलियाँ और ज़िले की सतह पर मुकामी हुकूमत खुद इख्तियारी। दस्तूर ने चंद आज़ाद इदारों के क़याम की गुंजाइश फराहम की है जो दस्तूर की हिफाजत करते हैं। कंट्रोलर जनरल एंड ऑडिटर जनरल जो हुकूमत के हिसाबात की जांच पर और निगरानी करता है। इलेक्शन कमीशन जो मुल्क में आज़ादाना और शफाफ इंतखाबात मुनक़िद कराता है। दस्तूर एक ज़िंदा और लचीदार दस्तावेज़ है। दस्तूर में किसी तरमीमात अमल में लाई जाए इसका तज़किरा मौजूद है। 2011 तक हमारे दस्तूर में 97 बार तरमीम की जा चुकी है और 2016 तक 101 मरतबा GST की तरमीम मिलाकर। तो इस तरीके से ये था दस्तूर हिंद के बारे में। आगे हम अगली क्लासेस में, अगले वीडियोस में देखेंगे कोई और टॉपिक। आपको ये बताता चलूँ कि जब भी किसी भी इम्तिहान की तैयारी करना हो, ऐसा मवाद पढ़ना चाहिए जो काबिल असातिज़ा या माहिरीन की ज़ेर निगरानी में तैयार किया गया है और उस तैयार करंदा की शख्सियत, उसकी काबिलियत और उसके अमली मैदान में तजुर्बा भी अहम माने रखता है। वरना ऐसे हज़ारों मवाद मौजूद है जो दिल को खुश करने के लिए काफ़ी है। आप लोग बने रहिए, तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।